السلام علیکم دوستانو شهر ولایت سرګو سرګرانو تاریخ 13/9/2024 او په دې ټیم کې د شفیق رحمان ولی ایزبارګل مرحوم شبیات ولی می په پروګرام د 10 سے لے کر 1 تک نه هغه د پوره ورته سامان نور اور درسن خالی کیږي او چې چاته په کې اطلام نه شي هغه ته هم خبر ده واسه او دوی نه دا سامان ده ولی می شفیق واده ده और जो तुम यूट्यूब चैनल की थी मरगरी नहीं ने सब है सब है सब है उस तो आज कुछ जाना रहा है मजर बाजार ना रहा है वो देखूं जे मौत खुद बड़े लगे बस ये पीर से मुरीदान है हाँ मुफ्ती शकीरा हाँ ये आगे शागिरदान है ए बड़े वाला लागरी शपी का पोष है गोर है दर तक मरते हैं मरते हैं दर तरह उड़ी थी तो चार और तरफ पना दर तरह लीड काम तो पटी कहीं हाल है कम ना ऐसी मजी कर रहा है मशहूर में है अब बस दौड़ कर सही थी सोता नहीं मरा उड़े कबले पीरा बके वे सही मरा था पीरा गुम मरा यो बल कुछ नहीं कहनो शबे कैमरा दर तले की जलमे हो बस और बस दो शती का उली में प्रोग्राम दे सब या तो 10 से लेकर 1 तक और बस दो टेबल है रावर से मरगर यारों दोस्तों को तो बोल लो तेरी आगे शिकुम दसामान दे रोकुजी जी او کلیپ چې کوم در لکه و شر کوي در سا پلوان ورته لګیا د پوسټ می دا له کون نو غوړه یاره مو ما کو دو پاسته تاسو ورته نوسته ها تاسو ولې دو بس دا سامان دا اور سره کوزیږي जरियान आ गेम शुरू शो बाजा मशहूमान शेख हसन ये शे मने बस दो पदे डॉक्टर से चिकन मिल दिए पदे और तक कुछ के पदे बेराना ना बास्ती बे लांदे और तक कुछ के लांदे उस्ताजा پاس مکه ده مشومان دی گزار بوشی ها لاند اور تکه ده پس طریقے لاند نه بیوڑی آو دا بلک تاسو خپل هغه کې پوش دل تنه ته مو جاګه کو محمد عمر وتعالى ده خدمت کې لګیا ده خبر ده ګل د مایز بیا نه لندل ده سپوش او او بس آج محمد مانے جو کمی زیمار ہے دی پورے کئی آو تا بالکل مجھو لگے آگا درسن والا ہے مرا ہوا اس تو کول لگے اس بہم اپی رہے تو سپیشل یاد کر دی خصوصی خیال ساتھ بے الکول ہے لکھا آج محمد ہوئے جو گوہر خصوصی خیال ساتھ ہے او بس دا چکم دی مشومان لگے دی او دے دیر خوشوہ دیتا گورے دا درسن بارا تو وہی نا نخا چھ دیتا دے زی کولاو کی پرچہ اور تا کولاو کے دے شمان دی دے دو کورسے نا نباستی اور کورسے چھے کمی نا نباستی سمرا پا مینے نا نباستی دا بچی کچھ سے بیعت بے روٹے آ رہے ہوتے ہیں دا روٹے کی بے لگئی دے ضروری دی جی پہلا دے ہو کنی نا دوینی میں ये पेन सिस्टम हम छोटे ही छोटे वाले को देखो सो टेबल है तो देखो
अज मोहम्मद पांटर की थी एवा दोस्तों एवा वली में खबर आता कौम वली मा छे तम न खत्म जी तरफ पे पोरे सच से ब्याप खोचे चला लो पके नहीं उड़ा ना पके नहीं दो वली मा टोल अशपा और इस चली जी खोचे उड़ा ना कुम चीज के शुरू हुआ ने आगे ना बरकत उचे वेद बेबड़ी दखल लाज में खबे बचे हो पसीकंड के मैदान गारम को शाबाशी दो सुख दे कर रहे वाला दे पो शिकर करे वाला सामान नोड़ी मजर बाजार के बड़े वाल दी कदे कुम दे दी कुम दे सो के दा करी से वाला खोने ना दा जे कम दे मोहम्मद इस्लाम वाला सर्विस दे का इस्लाम कम दे बाबू के कम दे की बाबू के खान शेर करे सकिन जो हां म्या से दे कुरुन सो बिल्कुल बस दो नंबर तो वो शो चे चाव नी में ता जरूरत भी तो सामान वरता तो से हां बिल्कुल चो नंबर दे वरका नंबर तक जी जमन दे कांटेक्ट नंबर दे 0300 डबल 092300 आया8 9 0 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
देते वो काम का मेरा तो दहशलों का दो लग याद है प्रोग्राम शुरू दे शुरू तो प्रोग्राम दे उस बहुत है वोली मी प्रोग्राम दे ओ अच्छा निगरानी की दे दो दो चेदे अगर निगरानी की दे ओ एक बोल दा दिरोगली एक बोल दा सब की है आमीन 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 क्या तब किसी है अस्सलाम वालेकुम बस इसने शायद खुशहाले मुकाद और मुसाफर अखल चकुम मिशन तलाड़ है अल्लाह ताला मुबारक की कामयाब का उसका प्रशासन अपुन गोरू ना रुक गोरू ना करे और बस मुसरा खुशहाल है उसके शरीक हो से बस मुझ को तासे को दवा को तासे मुश्ता करे सब हम खामोशा पर डेरा मना ना दो शफीक दे तरफ ना रोगली दी रियान तो सब कैसे है हाँ नुस्सा मुबारकी मुबारकी चाहता चैनल रखीबा तब किसी आई हजार रखी बिजी दे ओ बस दो प्रोग्राम दे खरा ओ कुर्सी रोवर से दे दीजे के वो ये वाले में प्रोग्राम भी बदल शफीक के वादा चकुल प्रोग्राम दे तो अस्त मुकामक के वो चो वो छा ओ तैने गले ले लगे दे ओजा रसु मने रोड़े पर से जवदा ना मुनजो कमा आवाज दा कु
چې الله مور غوړی کوته نه الله کور ضروری دی دلتا ناپ تشه لڑام مانا مونه چی چی شابه باس دم رم را چی سم رم را باس پوچه تیگا بچو نه پاسه دلتا نه پاسه کورت سه شم و بس دا سمان ده بس چه سوکی گوری خوشحال آباد و سه پاکستان زنده بس پاک باش پاینده بعد و سلام.